अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। بسم الله الرحمن الرحيم. वल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र। والعصر إن الإنسان لفي خسر. वल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र। والعصر إن الإنسان لفي خسر. वल अस्र में रा बारीक होगी, रा पर जेर है क्योंकि हम मिला के वक्फ नहीं कर रहे। अगर हम वक्फ करते तो रा मोटी होती, क्योंकि फिर रा साकिन होता, उससे पहले साकिन, उससे पहले जबर। वल अस्र, वल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र। अब यहाँ खुस्र में भी रा मोटी होगी। क्यों? क्योंकि रा साकिन, उससे पहले साकिन, उससे पहले पेश है, तो खुस्र में भी रा मोटी होगी। अगर हम इसको मिलाकर पढ़ेंगे फिर बारीक होगी, क्योंकि उस वक्त रा पर जेर होगा। जी। ठीक हो गया। والعصر إن الإنسان لفي خسر. खुस्र, खुस्र। خسر. خسر. जी। वल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र। والعصر إن الإنسان لفي خسر. वल अस्र इन रा बारीक। वल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र। والعصر إن الإنسان لفي خسر. खुस्र में इतना रा को इतना वाज़ेह नहीं होना चाहिए कि ऐसा लगे कि यहाँ पर कोई कलकला हो रहा है। बस रा साकिन हो, उसमें कलकला कलकला की सूरत पैदा नहीं होनी चाहिए। वल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र। وال खुस्र बस। والعصر إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا. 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 صوا. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. अच्छा, एक और चीज, जब हरूफ कलकला आ जाए उसके बाद फिर कोई हरफ साकिन हो, यानी किसी साकिन से पहले हरूफ कलकला साकिन आ जाए। जैसे यहाँ पर सब्र में बा साकिन है, रा साकिन है, और रा साकिन से पहले बा हरूफ कलकला में से और वो साकिन है, तो उसमें कलकले की कैफियत हो कि आप कलकला को थोड़ा सा वजाहत के साथ पढ़े। स्कब, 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 स्कब नहीं पढ़ेंगे। स्कबर, स्कबर। थोड़ी सी उसकी हरकत की तरफ हम जाएंगे, थोड़ी सी हरकत की तरफ। सबर, उसका कलकला इस तरह से वाजे होना चाहिए, ऐसा नहीं सबर, सबर, सबर।
وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. जी, वतवासौ बिलहक़ वतवासौ बिस्सब्र, सब्र. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا साद में सीटी सख्ती को वाजी करे. वतवासौ बिलहक़ वतवासौ बिस्सब्र. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر. والعصر إن الإنسان لفي خسر. والعصر إن الإنسان لفي خسر. خسر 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 जी. वल्आस्र से पढ़िए. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. जी दोबारा सुनाइए. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. वतवासौ बिलहक़ में काफ का थोड़ा सा मोटा पढ़ ले. इल्लल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहाति वतवासौ बिलहक़ वतवासौ बिस्सब्र. जी. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وتواصوا بالحق वतवासौ बिस्सब्र. 3 साद आ रहे, तीनों को मोटा पढ़े. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. जी दोबारा पढ़िए. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات वतवासौ साद में होंठ हिल रहे. वतवासौ बिलहक़ वतवासौ बिस्सब्र.
وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. जी إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.